करेंगे अदालत उज़्मा की क्वेटा इंक्वायरी कमीशन रिपोर्ट की, जिसने 8 अगस्त को क्वेटा में पेश आने वाले दहशतगर्दी के वाक़े की तहकीकात की और सिफारिशात भी पेश की। रिपोर्ट के शाया होने के बाद वज़ीर दाखिला चौधरी निसार अली खान ने हफ्ते के रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई, जिसमें उन्होंने अपनी वजाहत और अपनी कारकर्दगी के हवाले से वजाहतें पेश की। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इससे पहले ही सेनेट और कौमी असेंबली में तहरीक इल्तिवा जमा करवाई थी, जिसमें कहा गया कि रिपोर्ट की रोशनी में ऐवान में क्वेटा सानेहे पर बहस होनी चाहिए। उसके बाद बात करेंगे आलमी बैंक की, जिन्होंने भारत और पाकिस्तान को पानी के मसले पर मुज़ाकरात पर आमादा करने के लिए इयन सोलोमन का नाम दिया है। भारतीय अखबार द हिंदू के मुताबिक आइंदा हफ्तों में इयन सोलोमन भारत और पाकिस्तान दोनों का दौरा करेंगे और दोनों हुकूमतों को इंडस वाटर ट्रीटी के तहत मुज़ाकरात की मेज पर वापस लाने की कोशिश करेंगे। और आखिर में कुछ बात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी की, जो 23 दिसंबर को पाकिस्तान वापस पहुंचेंगे। बात करेंगे कि उनकी वापसी का पाकिस्तानी सियासी सीन पर क्या असर हो सकता है। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूँ गुलीन सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा कनेक्ट होते ही अपनी बात का आगाज़ करते हैं और बराए मेहरबानी सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_, बोलबोलपाकिस्तान@donnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और फेसबुक और यूट्यूब दोनों पे लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए आप हमारा प्रोग्राम इस वक्त देख सकते हैं इंटरनेट के ऊपर। गुलमी ने बीबी मेरे साथ तो आज बहुत बुरा हुआ, देखने हम भी गए थे पे तमाशा न हुआ। 4 बजे असेंबली का इजलास था, 2 घंटे 20 मिनट की ताखीर के बाद वो शायद उस वक्त तक ये तय कर रहे थे कि वो तहरीक इल्तिवा उनकी एक्सेप्ट होगी या नहीं। जी, वजह उसकी ये थी कि बैक डोर मुज़ाकरात जारी थे। ऑपोजिशन का ये इरादा था कि जब तक वजीर आजम खुद आकर पैनामा है ना आजकल, उसके बारे में नहीं करते तो वो मुसलसल शोर मचाते रहेंगे। तो स्पीकर साहब ने अपनी तरफ से डिप्लोमेसी दिखाई। उन्होंने शाह महमूद कुरैशी साहब को, खुर्शीद शाह साहब को वगैरह को बुलाया कि आइए जी कोई मोडालिटीज तय कर लें। तो उनके दरमियान तय ये हुआ कि ना तो ये तहरीक इस्तेहकाक बनती है, अच्छा ठीक, ना तहरीक इल्तवा। तो फिर क्या बनता? अलबत्ता ये है कि आप क्वेश्चन आवर को हम सस्पेंड कर देते हैं और आप पॉइंट्स ऑफ ऑर्डर के जरिए बात कर लें। तो शेख रशीद साहब की आई थी पहले बारी 2 मिनट के लिए सिर्फ, जो मैंने देखा जी, लेकिन उसमें ये भी एग्रीमेंट हुआ था कि एक पॉइंट ऑफ ऑर्डर आपकी तरफ से होगा, एक आपकी तरफ से होगा। शेख साहब ने जो तकरीर की, शेख साहब की तकरीर का ज्यादा जो बुनियादी मकसद जो था वो ये इस्टेब्लिश करना था, बहुत होशियारी, चालाकी और महारत के साथ, कि ये दादा का विरसा नहीं है, क्योंकि अगर ये दादा का विरसा है तो फिर शहबाज शरीफ के बच्चों का क्यों तस्करा नहीं है उनका। बाबा एक अपनी गेम होती है ना, आप निकाल रहे हो साहब, लेकिन मुझे लगा कि शायद आज वो क्वेटा इस रिपोर्ट के ऊपर बात करना चाह रहे हैं। मैं बदनसीब भी ये सोच कर गया था कि शायद आज ऑपोजिशन का बेसिक ऑब्जेक्टिव ये होगा कि सानेहाए कोयटा के बारे में जो सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्ट आई है उसके बारे में बात की जाए। बिल्कुल, लेकिन ये पैनामा कहां से बीच में आ गया? भाई, ये चौधरी निसार अली खान साहब इमरान खान साहब के दोस्त होते हैं, तो और भी उसमें बहुत कुछ है, कोई सिर्फ चौधरी निसार अली खान साहब का तो उसमें। भाई अगर वजीर आजम की बेइज्जती का मौका मिल रहा है और ये कि वो मैंने तो आपको फिर वजीर आजम में ठीक है, लेकिन वजीर आजम तो आई नहीं रहे। 1000 वुंड्स, बहरहाल 2 घंटे 20 मिनट जाया करने के बाद मैंने अपना सर पकड़ लिया और वापस आ गया। यार मैं क्या कर रहा हूँ, लेकिन मुझे बहुत एतमाद था कि माशाल्लाह आपका जवान फ्रेश ज़हन, ताज़ा मैं तो सोचता है पे आज बात करना चाह रही हूँ, जो क्वेटा इंक्वायरी कमीशन रिपोर्ट है। बीबी, जब उस पे मेरे नुमाइंदे नहीं करना चाह रहे, हाँ तो ना करें, आप कहते ना वो करे ना करे, हमें तो करनी चाहिए। तो लेकिन जब भी मैं जो आपसे इल्तिजा करता रहता हूँ वो ये करता रहता हूँ कि मक्खी पे मक्खी ना बिठाया करो। ठीक, ये इसी पे हर एक जगह बात हो रही है। एक तो पैनामा है,
اور پھر اگر تھوڑی سی گنجائش نکلے تو چودھری نثار علی خان صاحب اینڈ سپریم کورٹ. Let me be fair, Nusrat Saab, there's so much more in that report. It's not just Chaudhry Nisar Ali Khan. Anyway, yes, اس کے بارے میں بعد میں ہم پھر بات کر دیں گے, لیکن میرا یہ خیال تھا کہ آپ سب سے پہلے مجھے مجبور کریں گی کہ میں یہ بتاؤں کہ پاکستان کا کتنا اچھا میسج دنیا بھر کو کہا گیا ہے کہ 2016 میں آپ کے نیشنل فلیگ کیریئر PIA اس کا جہاز جب اڑتا ہے تو ٹارمک کے اوپر کالا بکرا جو ہے وہ ذبح کر کے اس کا خون. اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ اس شخص کی آپ تعین کریں جس نے یہ آئیڈیا دیا, اس کے بعد اس کو پبلسائز کیا. آپ دنیا میں پیغام یہ دینا چاہتے ہیں کہ 2016 میں یہ سیفٹی ریکارڈ, یہ جو PIA ہے یہ جادو ٹونے صدقے اور خیرات سے چلتی ہے. کیا یہ سروس ہے درست آج کے دور میں؟ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں نصرت صاحب آپ. دوسرا یہ کتنے رولز بریک کر رہے ہوں گے, وہ ایویشن کے کتنے رولز ہیں جو وہاں بکرا جہاز کے نیچے, مطلب مقصد یہ کہ یہ کیا کر رہے ہیں اس کے وہ نکال کے, تو ہم اگر وہاں خون بہ رہا ہے زمین پہ, عورتیں اگر اس ٹائپ کے جادو ٹونے کرتے ہیں تو میں بیچارہ خواہ کا اپنی اماں سے, حالانکہ وہ بیچاری تو میرے لیے دعائیں ہوائیں, یہ وہ میں تھوڑا سا ضدی تھا, وہ چاہتی کہ میں ہدایت کی راہ پہ رہوں, اور یہ آپ یعنی کہ باقاعدہ ہو رہا ہے یہ, اس سے زیادہ نانسنس نہیں. یو رائٹ, یعنی کہ آپ اس طرح کانفیڈنس جنریٹ کریں گے. میں گھبرا جاؤں گا, میں کہوں گا بھائی صاحب بکرا دیا ہے یا نہیں, مطلب جہاز کی اگر میں بیٹھنے سے پہلے for God سے کہ اگر آپ بکرے کے خون سے ہی جہاز چلنا ہے. صحیح کہہ رہے ہیں. اچھا چلیں, سوچے دوسرے کوئی اگر باہر سے جو آیا ہوگا وہ دیکھ کے کیا سوچے گا. اور مجھے حیرت ہوئی کہ آپ نے اس کو اپنا موضوع کیوں نہیں رکھا. I am sorry, yes, this is بول پاکستان, this is common man's issue. یعنی کامن مین سے مراد یہ کہ بہت سارے لوگوں کا ایشو جو PIA کو یوز کرتے ہیں. کچھ زیادہ غصے میں نصرت صاحب آپ قومی اسمبلی کی جو پروسیڈنگز تھی نا ان کو دیکھ کے مجھے لگ رہا ہے, لیکن یہ مینٹلی آپ کو آؤٹ سورس کر کے میں کہہ رہا تھا چلو یار میرا وقت تو ضائع ہوا, میں ذلیل و خوار ہوا قومی اسمبلی میں, لیکن گلمینے نے اچھا اس پہ میں رو کے مر گیا ہوں تمہیں کہ اخبارات کو غور سے پڑھ کے الگ سے ڈھونڈا کرو. یہ جنگ اخبار ہے, جنگ کے اپر ہاف پہ جاؤ, یہ چیختی چلاتی ہیڈ لائن کے ساتھ محمود خان اچکزئی صاحب کا مطالبہ ہے افغان مہاجرین کو پاکستانی شہریت دے کر سرحد سے اٹک اور میاں والی تک ایک صوبہ نیا افغانیہ صوبہ بنایا جائے. کیوں کہتے ہیں وہ ایسی باتیں, پھر شروع ہو جاتے ہیں سارے لوگ. I don't understand. آپ یہ دیکھیں نا بی بی, یہ سوچنا چاہیے کہ کوئی بھی پولیٹیشن ہو آپ اس سوچ سے ایگری کریں یا نہ کریں, میں کروں یا نہ کروں, لیکن وہ ہمارے پنجابی میں ایک لفظ یوز ہوتا ہے کہ نواں کٹا کھل گیا ہے. ہاں یس, ایک پولیٹیشن جو ہے وہ اپنی کانسٹیٹوئنسی کو ایکسپینڈ کرنے کے لیے نئے نئے موضوعات سوچتا رہتا ہے. تو آپ کے خیال میں اچکزئی صاحب میری دانش میں یہ پشتون قوم پرستی کا ایک نیا شیپ, اس میں خدا کے شکر والی بات یہ ہے کہ یہ صوبہ اور یہ قوم پرستی پاکستان کے آئین اور حدود میں رہتے ہوئے, ٹھیک بالکل نہیں صوبوں کی میری اپنی پوزیشن بھی یہ ہے کہ جی آپ کے سامنے کتنی مرتبہ کہتا رہا ہوں کہ جی افغانوں کو آپ کہیں کہ جناب آپ فیصلہ کر لیں, اگر آپ یہاں پیدا ہوئے ہیں CNIC بنوا لیں تو آپ اپنے ریفیوجی کارڈ کو پھینکیں اینڈ جو اوتھ ووتھ ہو کے جو جیسے پاکستانی شہریت دیتے ہیں امریکہ میں وہ لیں اور ہمارے شہری بن کر رہے. لیکن اگر آپ ان سے الگ صوبہ مانگیں گے ان کے لیے تو پھر فرض کرو کہ کراچی میں ایسے اگر انسان ہے, لاہور میں ہے, حیدرآباد, تو دیز آر امپلیکیشنز. لیکن ایک شیپ آ رہی ہے, ہم اگر اس پر ڈسکس کرتے, اگر میں وہاں اسمبلی میں تھا, آپ کہتی ہیں کہ نصرت صاحب میں نے یہ تو بڑی امپورٹنٹ خبر ہے, آپ اسمبلی میں ہی ہیں, محمود خان اچکزئی صاحب کیا ہمیں انہیں لائن پہ لے سکتے ہیں, یعنی اس موضوع پہ ہم ان سے مزید تفصیلات ہم کسی ایونٹ میں ویسے نصرت صاحب کہہ رہے تھے, اس کا کوئی کانٹیکسٹ ہوگا نا, ان کے والد کی برسی تھی, رائٹ, بہت بڑا ایونٹ تھا, بہت بڑا جلسہ تھا, ان کے والد بہرحال بہت بڑے رہنما تھے وہاں کے, تو ان کی, اور دین ہی واز مرڈرڈ. ٹھیک ہے نا, تو بہت ایک جذباتی موقع ہوتا ہے. تو یہ ایک نئی ایک ڈیمنشن پشتون قوم پرستی کا ایک نئی فارم آئی ہے, جس کو آپ
जस्ट डिसरिगार्ड नहीं कर सकती। उसमें वैसे नुसरत साहब खबर में ये भी लिखा था कि बाकी जो स्पीकर्स थे उनमें से किसी ने ऐसी कोई बात नहीं की, तो मुझे लगा शायद अचक साहब, हाथी के पाँव में सबका पाँव। खान अब्दुल समद अचकज़ई की बरसी है, उनके बेटे जो पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह है, वो ये बात कर रहे हैं, तो फिर हाथी के पाँव में सबका पाँव हो गया, बाकी स्पीकर्स को छोड़ो भाई। चले ठीक है, फेयर पॉइंट। उनकी क्या है इंपॉर्टेंस? बट यू थिंक चले okay. अगर ये कोई इंपॉर्टेंट बात नहीं लगी थी तो और भी ये बात तो सुबह से चले। आपको अगर अखबारों से नफरत है, नहीं मैंने भी और खास तौर पर उर्दू अखबारों से, चले अगर अंग्रेजी के अखबार में यही खबर छपी हैं तो टेलीविजन के आगे तो बैठी रहती हैं। सारा दिन बैठी हुई थी मैं तो कौमी असेंबली के सेशन का इंतजार कर रही थी नुसरत साहब। वजारत दाखिला की कमेटी का इजलास, जी जिसमें रहमान मलिक साहब प्रेजाइड कर रहे थे, मिसिंग पर्संस के हवाले से जस्टिस जावेद इकबाल साहब पेश हुए। जी बिल्कुल, उन्होंने कहा कि वहां से जब वो बाहर निकले, कमीशन की रिपोर्ट को सामने लाना चाहिए था। उन्होंने कैटेगोरिकली ये मुतालबा किया कि उसामा बिन लादेन की जो हलाकत अमरीकनों ने क्लेम की थी इन्वेड करके, उसके बारे में मेरी रिपोर्ट तैयार है। बिल्कुल, बहुत अरसे से अल जजीरा ने कुछ लीक भी की थी, अगर आपको याद ये होगा। भी कहा है उसमें मोर इम्पोर्टेंट कि मैंने, उनका दावा है कि मैंने अपनी रिपोर्ट में वो जो कोताही हुई थी उसके जिम्मेदारों का तयन भी कर दिया है। बिल्कुल ठीक है। देखिए these are yes नुसरत, बट हमारे पास वो रिपोर्ट नहीं है ना, हम उस पे कैसे तबसरा कर सकते हैं? अब आप मुझे खुद बताएं, वो हमने पढ़ी थी अल जजीरा पे, आई थिंक शायद वही होगी, बट वी डोंट नो। आप समझ नहीं रही हो कि जिस आदमी ने वो रिपोर्ट लिखी है वो मुतालबा कर रहा है मिसिंग पर्संस के दिन, और अगर वो ये कह रहे हैं कि अगर वो रिपोर्ट शाया कर दी जाए तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाए, नो डाउट अबाउट इट, वो ब्रेक का साथ ही। पर नुसरत साहब ये मुतालबा तो हम अक्सर ही करते रहते हैं, बाकी सारी रिपोर्ट्स कमीशन की जो आती है कभी भी नहीं आती मंजर आम पर। बहरहाल वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद जब वापस आएंगे तो मुझे तो हर सूरत सुप्रीम कोर्ट की जो क्वेटा इंक्वायरी रिपोर्ट है उस पर बात करनी है, क्योंकि वो तो कम से कम हमारे सामने है। बहरहाल वक्फा लेते हैं, वापस आएंगे। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो लिख के जरूर भेजें, और यूट्यूब और फेसबुक दोनों पे लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए आप हमारा प्रोग्राम देख सकते हैं। यस मुझे ऐसे लोग जो है ना, जब कमीशंस मतलब जैसे अब हम अप्रैल से, जब से ये प्रोग्राम शुरू किया है 4 अप्रैल, पैनामा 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 पैनामा, बिल्कुल ठीक है, वाई आई फील सिक एंड टायर्ड ऑफ इट। क्यों कि होता ये है कि जिस चीज पे हम शोर मचाए चले जाते हैं कुछ हफ्तों तक, कुछ महीनों तक, उसके बाद ये है कि उसको भूल भाल जाते हैं। ठीक, अब मैं किसी और की बात नहीं कर रहा आपसे, फॉर्मर डीजी ISI जनरल पाशा साहब, उनसे मैं अपने 2 बहुत सीनियर साथियों समेत मिला। ठीक, हमारा उनसे मुलाकात का मकसद सिर्फ हाथ बांध के उनसे इल्तिजा ये करनी थी कि जनरल साहब, ये जो सलीम शहजाद सहाफी का कत्ल हुआ है, बराए मेहरबानी उसका कमीशन बनने दीजिए, ठीक, उसको रजिस्ट न कीजिए। बहुत हार्ड सेल करना पड़ी, क्योंकि वो बहुत चराग बात है कि जी आप लोग तो मेरी एजेंसी पर इल्जाम लगा रहे हैं, और अंडरस्टैंडेबल है। ठीक, खैर बड़ा रोप पीट के जब उनको किसी ना किसी तरह कन्विंस कर लिया तो वो थोड़े से रिलैक्स हुए, तो उन्होंने खुद ही कहा कि यू वांट मोर टी एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो अंधे को क्या चाहिए, 2 आंखें। रिपोर्टर DG ISI माशाल्लाह, तो जाहिर है। तो मैंने ऐसे ही मैंने कहा सर ये उसामा के बारे में क्या महसूस किया था? अच्छा, तो क्या कहा? मैं आपको कोट अनकोट सुना रहा हूँ, 2 मेरे बहुत सीनियर जर्नलिस्ट उसके गवाह हैं, और जनरल साहब के साथ उनके नंबर 2 एजेंसी के बैठे हुए थे उस वक्त। ठीक है, उन्होंने एकदम से यूं खौंसा मारा, हालांकि काफी दिन गुजर गए थे। उन्होंने कहा कि वी यानी ही एंड जनरल कियानी एंड द होल आर्मी एंड इंस्टीट्यूशन, वी फेल्ट एज इफ रेप्ड। अच्छा, ठीक है, इतना बहुत स्ट्रॉन्ग गुस्सा, और वो यानी कि हालांकि कितना आफ्टर इफेक्ट हुआ था, बहुत ज्यादा। अब रेपरकशंस तो ऐसे तक चले। एबटाबाद से कॉल जी, अस्सलाम वालेकुम जी। इस्लामाबाद से कॉल, अस्सलाम वालेकुम जी।
वालेकुम अस्सलाम नुसरत जावेद साहब, मैं अहमद बिलाल बात कर रहा हूँ इस्लामाबाद से। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। जी बिल्कुल सर, मेरा अभी इस प्रोग्राम में आपसे ये सवाल था कि जो अफगानिया के सिलसिले में भी बात की है जी जी ये अचकजई साहब, अगर ये मामला उठता है तो फिर हमारे सराइकिस्तान की भी एक बात उठेगी, तो उसका किस तरीके से फायदा उठा सकती है पीपल्स पार्टी अगले इलेक्शंस में? दूसरा भैया, ये हाँ दूसरा वो नहीं भैया, अभी तो देखिए एक थोड़ा सा उन्होंने कार्ड खेला है और उस वक्त मैं आपसे यही इल्तिजा करता रहता हूँ, क्या मौजू बदल गया ना, अब मैं एबटाबाद पे आ गया था। आपका सवाल वैलिड है, इसको हम जहन में रखते हैं और कभी इसको यकीनन प्रूव करेंगे। बहुत शुक्रिया। अर्ज ये है कि ये उस वक्त जैसे आज की अपोजिशन शोर मचा रही है ना, हाय पनामा वाय पनामा, उस वक्त ये कि ये क्या हुआ, ये क्या हुआ। मेमो गेट भी चल रहा था, बीबी मेमो गेट उसके बहुत बात है। आप सलीम इस तरह ना किया करें ना, टीएल खराब ना किया करें। नहीं, आप सलीम शहजाद वाले किस्से की बात करें, बहुत बाद में आया था ये। मैं कह रहा हूं कि सलीम शहजाद के वाला वाकया हो गया तो उस वक्त चौधरी निसार अली खान लीडर ऑफ द ऑपोजिशन थे। उन्होंने फोर्सफुली उस वक्त की गवर्नमेंट को मजबूर किया कि इन कैमरा सेशन हो। वहां पे जनरल कियानी साहब आए, वहां पे जनरल पाशा साहब आए और तवील बहस मुबाहिसे और कुछ तल्ख सवालात जवाबात भी हुए। कुछ की डिटेल मुझे मालूम है, लेकिन चूंकि वो इन सेशन कैमरा था तो मैं सहाफियाना जो तो मेरे साथ बात थी वो मैंने ओपन कर दी, चूंकि वो मेरे साथ हुई। ठीक। उसके बाद एक बाकायदा मुत्तफ़िक़ा लेट मी रिपीट कंसेंसस रेजोल्यूशन यूनानिमसली पास्ड कि एक कमीशन बने बिल्कुल जो ये सारा प्रोब करे। अब वो प्रोब हुआ, बिल्कुल उसकी रिपोर्ट उन्होंने सबमिट कर दी। उस वक्त के वजीर आजम थे राजा परवेज अशरफ। हम माने लेते हैं कि उन तक जब रिपोर्ट पहुंची होगी तो उन बेचारों के गले में वैसे ही मेमोगेट आ चुका था, तो वो घबरा गए। लेकिन इस मुल्क के तीसरी बार वजीर आजम बनने वाले हम वक्त पार्लिमान की बालादस्ती के दावेदार आज सुप्रीम कोर्ट की एक रिपोर्ट पर चरागपा होने वाले वजीर दाखिला, उनकी ड्राफ्टेड रेजोल्यूशन, उनका तैयार करदा एक करारदाद जिसके तहत कमीशन बने, तो पार्लिमान की बालादस्ती स्टैब्लिश करना चाहते हो तो भाई अपने वजीर आजम साहब को कहें कि साहब आपका तो उन दिनों लेना देना कोई नहीं था। ठीक है, आप उसको पब्लिक कर मौजूदा जो क़यादत है अस्करी, उसका भी कोई लेना देना नहीं था। राइट। दरीसना कियानी साहब के बाद एक और चीफ भी आए, घर चले गए। इसी तरह दूसरे इदारों के भी सरबराहान बदलते रहे हैं। आप और कुछ ना करें, आप मौजूदा चीफ साहब को ही कहें कि जी आप एक सीनियर को रिटायर्ड जनरल रिकमेंड कर दें, वो गवर्नमेंट के साथ बैठ जाए। ठीक। और क्या? हाँ? और वो जो रिपोर्ट है उसमें से जो चीजें आप समझते हैं कि बहुत सेंसिटिव हैं, ठीक, उन पे काली स्याही कर दें। ठीक है, रिडैक्ट अमेरिका में होता है, बिल्कुल होता है। लेकिन एहसास तो हो कि हाँ भाई हमारे यहां अगर कोई वाकया होता है तो जवाब तलबी होती है। ठीक है। अगर कमीशन बनते हैं तो वो कहीं लेकर जाते हैं। मसला ये हो जाता है जी कि कौमी सलामती के इश्यूज हैं। आप देखो अमेरिकी सेनेट ने कितनी देर लगाकर इस सवाल पे बहस की कि CIA ने अलकायदा के नाम पर जो पकड़े हुए हैं उन पर किस नौइयत का टॉर्चर होता है। बिल्कुल। कितनी मोटी रिपोर्ट तैयार हुई। उस रिपोर्ट को भी उन्होंने जो सेंसिटिव हिस्से थे उनको एडिट किया, बेकाली स्याही फेर के। और आखिर में नतीजा क्या निकला है, जो अभी ये मैटिस भी कहता है, जिसको ये वजीर दिफा बना रहा है कि भाई हमने टॉर्चर के लिए तो बड़े बोहिमाना तरीके अख्तियार किए, लेकिन टॉर्चर से हमें कोई खास फायदा नहीं हुआ। एक ये उस रिपोर्ट का नतीजा निकला। इससे पहले 9/11 की भी रिपोर्ट आई, बिल्कुल, वो भी बहुत उस रिपोर्ट के नतीजे में एक ओवरऑल बना वहां पे इदारा
کہ جی تمام ایجنسیاں اپنی اپنی ٹرف کرتی رہتی ہیں, تو انہوں نے کوئی راستہ نکالا نا. بالکل, ہمیں تو اس میں بہت راستے نکالنے کی ضرورت ہے, اور راستے تو دور کی بات ہے, پہلے دیکھیں تو صحیح کہ ہوا کیا. خود جج صاحب یہ فرما رہے ہیں جو تفتیش کر رہے تھے کہ ان کی بیٹی نے ان سے پوچھا کہ کیا اسامہ واقعی ادھر تھا یا نہیں. یس یس, چلے ان کی بیٹی تو انوسینٹ بچی, گھر کی کوئی اسٹوڈنٹ ہوں گی یا گھریلو ہوں گی, لیکن آپ کی پنجاب یونیورسٹی کے وائس چانسلر نے مضامین پہ مضامین لکھے ہیں بالکل کہ کوئی اسامہ نام کا بندہ وہاں موجود نہیں تھا. نہیں مفتی صاحب اب تھا. چلے بریک لیتے ہیں, بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو سپریم کورٹ کی کوئٹہ انکوائری کمیشن رپورٹ کی امپلیکیشنز پہ بات کر رہے ہیں, کیوں رپورٹس جو ہیں وہ منظر عام پہ نہیں آتی ہیں, اس پہ بھی بات کریں گے وقفے کے بعد. ٹویٹ کیجئے, ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ اور یوٹیوب اور فیس بک دونوں پہ آپ لائیو ہمارا پروگرام سٹریمنگ کے ذریعے دیکھ سکتے ہیں. یس نصرت صاحب. تو میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں کہ وہ پروب کرنے والے تو چھوڑو, اچھے خاصے پڑھے لکھے لوگ جو پنجاب یونیورسٹی جیسی پریسٹیجیس ادارے, اگر وہ یہ کہیں گے, یہ دعویٰ کریں گے, تو خلق خدا اگر کہتی ہے کہ جی وہ اسامہ نہیں تھا اور وغیرہ وغیرہ, بھئی وہ عورتیں کون تھیں, وہ بچے کون تھے, ان کے انٹرویوز ہوئے, آپ کم از کم وہی لوگوں کو اتنا تو ان کی سٹیٹمنٹس جو انہوں نے ریکارڈ کروائی ہیں یار وہ تو بتا دیں, کہ تاکہ لوگوں کو کم از کم اتنا اعتبار آ جائے کہ جی ان صاحب کے یہ بیوی اور بچے انہوں نے یہ کہا ہے. بالکل, تاکہ ایک کنفیوژن تو یار دور کر لو. لیکن ہوتا کیا ہے کہ ہمارے ہاں ایک دوسرے کی نیتوں پر شبہ ہے. لیٹس فیس اٹ, بی ویری کلیئر. کیا آپ اداروں کی بات کر رہے ہیں, سیاسی جماعت کی بات کر رہے ہیں, سب جو سیاسی گورنمنٹ ہے وہ ہر وقت یوں دیکھتی رہتی, کہتی ہے سانو کام نہیں کرن دیں دے. صحیح. اچھا, دوسرے ادارے کہتے ہیں کہ صاحب سارا کام یہ جو اخبار نویس بیٹھے ہوئے ہیں, صحافی بیٹھے ہوئے ہیں, یہ تو بس دشمن کو خوش کرنے کے لیے امریکہ سے ڈالر لے کر قومی سلامتی کو اور کر کے ان پہ انگلیاں اٹھاتے ہیں. اب خدا کے لیے آپ ریئلائز کر لیں, سب سے پہلے ہمارے پیارے عزیز سیاستدان 2008 سے ہر دوسرے دن میں نے یہ ٹی وی پہ بیٹھ کے حکومت کے جانے کی تاریخیں دی ہیں. 2014 میں نواز شریف صاحب کے جانے کی بھی دیتے رہے, مگر کوئی بھی نہیں گیا. اس کے بعد بھی پھر یہ ابھی وہ تو ہوا ہی نہیں, تھینک یو وہ ہوگا یا ویلکم ہوگا. ہاں, کتنی دیر رہی کنفیوژن. اب 8 سال گزر گئے یار. یہ 8 سال گزر جانے کے بعد خدا کا واسطہ ہو میرے نمائندوں نام نہاد ظالموں, اب تو ڈسکور کر لو کہ no one is interested. ٹھیک ہے, یس ٹھیک. دوسری طرف جب آپ ایک نیتی کے ساتھ ان سے بات کریں گے, انہیں اپروچ کریں گے, جیسے میں نے آپ کو یہ راستہ بتایا ہے, اٹس سو ایزی کہ پرائم منسٹر صاحب جو ہیں وہ خود چیف صاحب سے ریکویسٹ کریں, جنرل باجوہ سے, کہ سر آپ کوئی اچھا سیزن بتائیں کہ کیا چیز سے تو اس کو وہ دونوں ایک گورنمنٹ کا نمائندہ بیٹھ جائے, وہ بیٹھ جائیں, اور جو اس میں وہ کرنا کچھ چیز تو سامنے آئے. یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ. مگر مجھے تو یہ سمجھ نہیں آئی کہ آج قومی اسمبلی کا سیشن ہوا, جو رپورٹ ہمارے سامنے آ گئی اس پہ بھی کوئی بحث کرنے کو تیار نہیں ہے. دوسرا, اگر خبریں دیکھی جائیں تو لگتا یوں ہے کہ شاید اس رپورٹ میں یا 111 جو صفحے تھے اس میں صرف چودھری نثار علی خان صاحب کا ذکر ہے, اور تو اس میں کچھ ہے ہی نہیں اٹھا کے. حالانکہ بالکل ایسا نہیں ہے, اگر آپ کوئی پڑھیں تو اس میں اتنی بہت ساری چیزیں بتائی گئی ہیں جو کہ بار بار ہم بات کرتے ہیں, جو انسٹیٹیوشنل پرابلمز ہیں کہ جو ادارے اپنا کام نہیں کر پاتے اور کیا وجوہات ہیں, اس پہ کیوں نہیں بحث کرتا, کیوں نہیں کوئی بحث کرتا. وہ پھر اگین یہ سپننگ ہے نا, سپن ہے. اور چودھری نثار علی خان تو ایسے سیٹرڈے کو آئے جیسے کہ 111 صفحے ان کے بارے میں تھے, اور انہوں نے اس وقت خود کہا کہ میں نے ابھی پڑھی نہیں ہے, میں صرف جو اخبار ٹیلی ویژن پہ ٹکر میں اس پہ, اور وہ اتنے غصے میں تھے. جو کچھ نصرت جاوید اینڈ کمپنی ٹی وی پہ کہا, اچھا پڑھ تو لیں پہلے, اس سے پہلے کہ آپ اس پہ اتنے ناراض ہو. آپ نے بھائی دیکھا ہوگا, میں نے اس کا تذکرہ تک ہی نہیں کیا. میں گیا تھا جان کی امان پاتے ہوئے, میں نے کہا یار پریس گیلری میں بیٹھوں گا, کوئی اور بولے گا
تو پھر میں کہوں گا بھی میں نا بڑا میں کہوں گا گلبینے میں اسمبلی میں بیٹھا ہوا تھا تو فلاں نے یہ کہا فلاں، اور پھر اگر اس کے بعد میری موجودگی میں چودھری صاحب جواب دیتے تو میں بھی کچھ. ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے. دیکھیے موسٹ امپورٹنٹ تھنگ، لا اینڈ آرڈر بنیادی طور پر صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے. بالکل. آپ جسٹس فائد عیسیٰ صاحب جن کی انٹیگریٹی اینڈ کمپٹنس دونوں چیزوں پر کبھی کوئی ایک فقرہ بھی نہیں سنا گیا کسی بھی طرف سے. اچھا، اور ایسے لوگ ہمارے ہاں بھی بہت کم ہیں. بالکل ٹھیک ہے. کچھ لوگ بہت ایماندار ہوں گے لیکن قابل نہیں ہوں گے. ٹھیک. کچھ لوگ بہت بریلینٹ ہوں گے لیکن ٹھیک ہے، یہ قابل بھی ہیں، انٹیگریٹی بھی ہے. جی کوئٹہ سے اسی لیے کال آ گئی. السلام علیکم. جی ہیلو، السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی نصرت صاحب، کوئٹہ سے محمد اسماعیل بات کر رہا ہوں. جی بھیا. نصرت صاحب، یہ کمیشن کے حوالے سے جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو رپورٹ آیا ہے سر. جی جی. ہیلو جی جو رپورٹ آیا ہے جی سر، رپورٹ میں وہی جو موقع قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اختیار کیا ہے یا جو مطلب کمیشن کا رپورٹ آیا، اس میں تو صاحب یہی جو محمود خان چکزی نے پہلے دن یہ کہا تھا کہ اس میں ہمارے انٹیلیجنس اداروں کی کمزوری ہے. جی صرف دیکھیے اور بھی بہت کچھ. اب یہی بات ہے کہ اسی وجہ سے یہ جو انٹیلیجنس کے ادارے ہیں وہ ایسی رپورٹوں سے، ایسی گفتگو سے وہ ناراض ہوتے ہیں. صرف انٹیلیجنس دیکھیے کمیشن نے جسٹس یہی تو گلبینے سمجھانے کی کوشش کر رہی ہے، اور میں بھی یہ التجا کر رہا تھا کہ سب سے زیادہ اگر دھنائی یہ رپورٹ کرتا ہے تو نمبر 1 صوبائی حکومت. بالکل ایبسلیوٹلی نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. اور سب سے ویسے بھی پرائمرلی ان کی ذمہ داری، چاہے وہ ہاسپٹل سے تعلق ہو، سیکیورٹی ہو، انٹیلیجنس ہو. انہوں نے کہا ایمبولینس، ہاسپٹل، چادریں، کوئی چیز نہیں ہے جو میرے خیال میں جو ہم جہاں کہتے رہتے ہیں کہ یار افراد کی نہیں اداروں کی، بلکہ انویسٹیگیشن کروانے میں اس جسٹس صاحب کا بھی ایک ہاتھ تھا، کیونکہ وہ ساری ڈیٹیل بھی اس میں دی ہوئی کہ وہ لوگ کون تھے، ان کے شناختی کارڈ، ان کی ڈیٹیل، نمبر، ایوری سنگل تھنگ. بھائی ایک شہر اجڑ گیا، چھوٹا شہر ہے، وہاں پر ہم بھائی بہترین قانونی ذہنوں سے محروم ہو گئے. بالکل تمام سب تقریباً. اور آج کل ہم نے ہماری سیاسی حکومت ہو، رہنما ہو، دوسرے ادارے ہوں، بہت آسان بن گیا جی، چونکہ ہم سی پیک بنا رہے ہیں. اب تو بس یہ سی پیک اور کلبھوشن پکڑا گیا تھا. بالکل. تو چلیں جی، ارے بھائی اس سے کون ڈینائی کر رہا ہے؟ بالکل. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ جواب دینے کے بعد آپ تو مجھے مزید خوف زدہ کر رہے ہو بھائی. ہاں، کیونکہ کچھ روکے آپ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ بس ایسا ہی ہوا اور ہم کچھ نہیں کر سکتے شاید. ہم نو ڈونٹ ڈو اٹ. اور جب آپ اس رپورٹ کو پڑھیں تو دیکھیں جو سب سے امپورٹنٹ بات آتی ہے وہ یہ کہ یار ٹھیک ہے ہم جس قسم کے ماحول میں ہیں، انسانی زندگی میں المیہ سانحے بھی ہوتے رہتے ہیں. سوال یہ ہے کہ جب سانحہ ہو گیا تو اس کے بعد کیا اس میں زخمی ہونے والوں کو، ان کے لواحقین کو، باقی ساری چیزیں وہ پوسٹ ایونٹ مینجمنٹ کچھ بھی تو بتائیں گے بھی تو صحیح نا. آپ ان کے گھر میں کتنے لوگ ہوں گے نصرت صاحب جن کے پیارے چلے گئے، ان کو آپ کچھ تو بتائیں گے نا کہ کون تھے یہ لوگ، کیسے ہوا. اچھا اگر یہ اب اس رپورٹ کی روشنی میں میں سمجھتا ہوں، چودھری نثار صاحب سے آپ کو پتا ہے کہ اکثر اور وہ بہت اس پہ ناراض بھی رہتے ہیں. وہ اس دن بہت ناراض تھے سیٹرڈے کو جب انہوں نے پریس کانفرنس کی بغیر رپورٹ پڑھے ہوئے. اچھا خیر یہ تو وہ پبلکلی ہوئے تھے نا، تو میں تو اکثر ان کے یعنی ماشاءاللہ ذاتی کبھی کبھار کوئی فقرہ بول دوں ہیں وہ ریئیکٹ کرتے ہیں، وہ ٹائپس ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا. انہیں لگا کہ میرے خلاف میرے بارے میں کیسے کہا گیا نا. میں تو میرا اپنا یہ خیال ہے کہ ایک ذمہ دار ایکسپیرینسڈ پولیٹیشین ہوتے ہوئے، ذمہ دار اور ایکسپیرینس میں بہت باتیں بالکل ہیں. یہ کمیشن کی رپورٹ تھی، اس کے بارے میں وہ ایک ویری ویل ڈرافٹڈ اپنی ریزرویشنز کا اظہار کرتے. ٹھیک ہے. ان ریزرویشنز کو سپریم کورٹ بھیج دیتے اس استدعا کے ساتھ کہ سر برائے مہربانی میں نے یہ جو آبزرویشن آپ تک پہنچائی ہیں انہیں لوگوں کے سامنے لانے کی اجازت دی جائے. چلے میرا بھی موقع، کیونکہ میڈیا ہے وہ صرف میری ذات کو لے کر اور اسے میری ذات پہ فوکس کر رہا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے رائٹ. اچھا
Fair enough. उसके बाद उनके लिए बड़ा मौका था कि वो ये उन्होंने कर दिया होता, सुप्रीम कोर्ट से उन्हें इजाजत मिलती या ना मिलती, वो क्वाइटली आते नेशनल असेंबली में, उन्हें देखते ही ब्रेक आ गई। चले ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। ट्वीट जरूर कीजिए, मेरा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान _। अब चौधरी साहब अगर ये रास्ता अख्तियार करते और असेंबली में उन्हें देखते ही अपोजिशन ने शुरू हो जाना, बिल्कुल फौरन सवाल आता, उसके बाद अगर वो जवाब देते, पूरा मौका था उनके पास, तो उनके पास एक लेजिटिमेट बेस बनती थी कि सर आई वेंट टू पार्लियामेंट, यू नो मेरे से ना सवाल हुआ, यानी कि मैं डायरेक्टली रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा हूं जो कुछ कमीशन ने कहा, पार्लियामेंट में सवाल हुआ, ठीक है। उससे ये कि आप खुद वकार बनाते कि भी अगर वाकयात होते हैं, ये इस रिपोर्ट के बाद अगर चौधरी साहब ये कहते कि देखिए भाई आप लोग भी मेरे साथ कर रहे हैं, तो देखिए उन्होंने हमारे बखिए उधेड़ के रख दिए हैं, और अभी भी आप कहते हैं कि इस मुल्क में इदारे नहीं हैं, तो कितना अच्छा मैसेज जाता। बिल्कुल नहीं दुरुस्त। लेकिन मेरी तस्दीक हो गई जी, पढ़ तो लेते, पढ़ तो लेते, आप कह भी रहे हैं, हाँ, पढ़ी भी नहीं है आपने। तो अगर खाली तस्दीक की बात थी तो जान की अमान पाते हुए चौधरी साहब, आपकी तस्दीक तो उस दिन भी हुई थी कि आपको 4 दिन तक पता ही ना चला कि वो मुल्ला मंसूर है या वली मोहम्मद है। नहीं तब नहीं हुई थी। नहीं ठीक है, पॉलिटिकल सिचुएशन में तो वो अपनी हर कोई अपनी पॉइंट स्कोरिंग कर रहा है ना, देखा करो, ठीक है। मैं इसीलिए कहता हूं इनकी बात को संजीदा लेने की बजाय इन पर प्रेशराइज इन्हें करना चाहिए, क्या कि फोकस करें प्लीज, फोकस करें, इस पे बात करें, छोड़ें वो इस पे करो। लेकिन उन्होंने नहीं किया ना, उन्हें अपना वो पॉइंट, अब ये कि पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे एक उसको जवाब देंगे और वही पैनामा होता रहेगा, और ये कहीं नहीं दरी इंसना। एक दिन क्या होगा कि हुकूमत सारे डीसीओ मीसीओ फोन शोन घुमा के अपने बंदे पूरे करेगी, आइन में 24वीं तरमीम पास कराएगी, कहेगी खुदा हाफिज, जिसके लिए बुलाया वो 24 या 25वीं जौन सी भी हो जाएगा। तो हम जहां चीजों को लेकर जाना है, मुझे मेरी सियासी क़यादत ने वहां वो लेकर नहीं जा रहे, और हमारे साथ हमारा इसमें गुनाह ये है, मेरा हम भी कुछ पिक करके उठा लेते ना कोई ना कोई, मेरा एक सहाफी के तौर पर मुझे कह रहा है कि 32 सेकंड क्लोजिंग। चले क्लोज करते हैं, कल हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।